नाज़रीन आदाब, 22 अगस्त 2023 मुताबिक 3 सफ़र के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खासे से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने पीर को कहा कि 2014 से पहले मुल्क में बदउनवानी और घोटालों का दौर था। गरीबों के हुकूक और उनका पैसा लूटा जा रहा था, लेकिन अब एक एक पैसा उनके बैंक खातों में बराह रास्त पहुंच रहा है। वज़ीर आज़म मोदी ने नीति आयोग की रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा कि 5 सालों में 13.50 करोड़ हिंदुस्तानी BPL यानी गुर्बत की लकीर से नीचे के जुमरे से बाहर आए हैं। वज़ीर आज़म मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में CM राइजर गवर्नमेंट महात्मा गांधी हायर सेकेंडरी स्कूल में नए तैनात असातिज़ा की तरबियती और ओरिएंटेशन प्रोग्राम से डिजिटल मीडियम के जरिए खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अमृतकाल के पहले साल में ही मुस्बत खबरें आनी शुरू हो गई हैं, जो बढ़ती हुई खुशहाली और गुर्बत में कमी को जाहिर करती हैं। इस्तिकासा यानी रियासती हुकूमत ने 31 मार्च 2023 को मेरठ में एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज लखविंदर सूद की अदालत के हुक्म को चैलेंज किया है, जिसमें मई 1987 के मलियाना कत्ले आम केस में 39 मुल्जिमान को बरी किया गया था, जहां मुबैना तौर पर अक्सरियती फिरके के लोगों के साथ मिली भगत से सिक्योरिटी फोर्सेज ने 72 मुसलमानों को कत्ल किया था। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट काउंसिल यानी ADG एडवोकेट सचिन मोहन के मुताबिक जिला मजिस्ट्रेट ने 31 मार्च 2023 के ADG अदालत के हुक्म से इत्तिफाक नहीं किया और एडवोकेट जनरल को एक रिपोर्ट भेजी, जिसमें निचली अदालत के फैसले पर नजरसानी की जरूरत की सिफारिश की गई। इसके पेश नजर रियासती हुकूमत ने निचली अदालत के फैसले के खिलाफ इलाहाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर करने का फैसला किया। इस मामले में अगली समाअत अक्टूबर माह में हाई कोर्ट में होगी। सुप्रीम कोर्ट ने पीर को इस्मत दरी की शिकार एक लड़की को उसके जनीन की अस्कात हमल की इजाजत दे दी, जिसकी उम्र तकरीबन 28 हफ्ते है। ये हुक्म जारी करते हुए अदालती बेंच ने कहा कि शादी के बाद हमल एक खुशी का मौका है, लेकिन यह जिनसी ज्यादती के बाद औरत की ज़हनी सेहत के लिए नुकसानदेह है। बेंच ने 25 साल खातून की दरख्वास्त से मुतालिक मेडिकल रिपोर्ट का रिकॉर्ड पर लेने के बाद दरख्वास्त गुजार से कहा कि वो मंगल को अस्पताल जाकर इसकात हमल कराए। कल्याण सिंह की बरसी की मुनासिबत से मुनक़िद हिंदू गौरव दिवस पर शाह ने कहा कि बाबूजी के जरिए जिन भी कामों का आगाज किया गया था, ख्वाह वो गरीबों के बहबूद से मुतालिक काम हो या फिर OBC की इज्जत व इकराम का या फिर राम मंदिर की तामीर का, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गुज़िश्ता 9 सालों में उन तमाम कामों को अहसन तरीके से पाए तकमील तक पहुँचाया है। इस मौके पर खिताब करते हुए अमित शाह ने लोगों से ये भी अपील की कि वो BJP को उत्तर प्रदेश की तमाम 80 सीटों पर जीत से हमकिनार करके मोदी को दोबारा वज़ीर आज़म बनाए। मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी ने एक बार फिर मरकज की मोदी हुकूमत को निशाना बनाया। CM ममता ने कहा कि हम मरकजी तफ्तीशी एजेंसियों के सामने नहीं झुकेंगे। इसके साथ ही फिरक़ेवारियत के हवाले से उन्होंने कहा कि मैं मजहब की बुनियाद पर किसी भी किस्म की दुश्मनी के खिलाफ हूँ। NRC पर बात करते हुए ममता ने कहा कि आसाम में बहुत से लोगों के नाम NRC की फहरिस्त में शामिल नहीं हुए हैं। हम बंगाल में NRC के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे और आसाम में मेरे खिलाफ FIR दर्ज कराई गई। उन्होंने कहा कि मैंने बंगाल में NRC होने नहीं दी है और ना कभी होने दूंगी। तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव यानी KCR ने पीर के रोज रवां साल के आखिर तक होने वाले रियासती असेंबली इंतखाब के पेश नज़र BRS यानी भारतीय राष्ट्र समिति के 115 उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी कर दी है। तेलंगाना में असेंबली की 119 सीटें हैं, यानी सिर्फ 4 सीटें ऐसी हैं जिसके लिए BRS उम्मीदवारों के नामों का ऐलान नहीं हुआ है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि उत्तर प्रदेश में रियासती हुकूमत की तरफ से समाज के हर तबके को बगैर किसी इम्तियाज के सरकारी स्कीमों का फायदा पहुंचाया जा रहा है और यह कि बैंकों के जरिए सबसे बड़ी तादाद में कारोबारी अफराद को खिदमात फराहम करने वाली रियासत बन गई है। वज़ीर आला आज यहाँ लोक भवन में आलमी यौम कारोबारी दिन के मौके पर अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। इस मौके पर उन्होंने पार्क स्कीम के तहत झांसी, हापुड़ और संभल जिलों में निजी सनअती पार्कों की तरक्की के लिए डेवलपर्स को पहली किस्त के तौर पर 1147 लाख रुपए के चेक तकसीम किए। वज़ीर आला ने कहा कि उत्तर प्रदेश ऐसी रियासत है जो ज्यादा से ज्यादा सयाहों को राग़िब करती है। रियासती हुकूमत ने उत्तर प्रदेश को बीमार रियासत के जुमरे से निकालकर मुल्क की तरक्की याफ्ता रियासतों की तरफ गामजन किया है।
سابق کارگزار وزیر اعلیٰ اتر پردیش اور سینئر بی جے پی لیڈر ڈاکٹر عمار رضوی نے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ سے 20 اگست کی شام کو ملاقات کر کے وزیر اعلیٰ کو ریاست میں تمام مذاہب کی مذہبی رسومات کو ادا کروانے میں پولیس اور ایڈمنسٹریشن کے اعلیٰ حکام کو بہترین انتظامات کی ہدایت جاری کرنے اور پرامن طریقے سے ان رسومات کے مکمل ہو جانے پر مبارکباد پیش کی۔ ڈاکٹر عمار نے سیتاپور ضلع خصوصی طور پر محمود آباد کے ترقیاتی مسائل پر گفتگو کرتے ہوئے محمود آباد میں ایک یونیورسٹی کے قیام کو عمل میں لائے جانے وغیرہ پر بھی وزیر اعلیٰ کی توجہ مبذول کرائی۔ ڈاکٹر رضوی کو وزیر اعلیٰ نے اطمینان دلایا کہ ان کی سفارشات پر سنجیدگی سے حکومت غور کرے گی اور جو بھی ممکن ہو سکے گا وہ اقدامات کیے جائیں گے۔ سہیل دیو بھارتیہ سماج پارٹی کے صدر اوم پرکاش راج بھر نے لکھنؤ کے رویندرالے میں منعقدہ صبح سپا کی صوبائی تنظیم کا جائزہ لینے کے دوران سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ایس پی صدر نے جو پی ڈی اے بنایا ہے وہ محض ایک دھوکہ ہے۔ 4 مرتبہ اقتدار سنبھالنے والی ایس پی نے صرف اپنے مقامی لوگوں کو ہی آگے لے جانے کا کام کیا۔ یہی وجہ ہے کہ سماجوادی پارٹی اب انتہا پسند پارٹی ہونے کے دہانے پر پہنچ گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایس پی کے لیڈروں نے ہمیشہ پسماندہ دلتوں اور پسماندہ لوگوں کو دھوکہ دینے کا کام کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب سے صبح سپا این ڈی اے میں شامل ہوئی ہے شکست کا خوف ایس پی صدر کو پریشان کرنے لگا ہے۔ اندرا گاندھی پرتشٹھان میں پچھڑا سماج کی عظیم ہستیوں کے نظریات کی مطابقت پر منعقد کانفرنس میں خطاب کرتے ہوئے سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ اتر پردیش اکھلیش یادو نے کہا کہ انسانیت پرستی کا مذہب قوم پرستی سے بڑا ہے۔ نامور شاعر آر این ٹیگور بھی کہا کرتے تھے کہ قوم پرستی کو انسانیت پر حاوی نہیں ہونے دینا چاہیے۔ سماجوادی پارٹی وسائل اور انسانیت میں سب کی منصفانہ شراکت کو ذہن میں رکھتے ہوئے ذات پات کی مردم شماری کا مطالبہ کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسی لیے پسماندہ طبقات کے لوگ بی جے پی کی کسی سازش میں نہ پھنسیں۔ انہوں نے کہا کہ صرف پی ڈی اے یعنی پسماندہ دلت اور اقلیت ہی اپوزیشن پر مشتمل اتحاد انڈیا کی حمایت کرے گا۔ این ڈی اے لیڈران اتحاد سے خوف زدہ ہیں۔ معروف فلم اداکار رجنی کانت نے لکھنؤ میں جن ستا دل لیڈر راجا بھیا سے ملاقات کی۔ راجا بھیا نے انہیں بابا وشناتھ کی وبھوتی سمیت بہت سی چیزیں تحفتاً پیش کی۔ فلم اداکار رجنی کانت ان دنوں یو پی کے دورے پر ہیں جہاں وہ کئی سیاستدانوں سے ملاقات کے ساتھ ساتھ روحانی سیاحت بھی کر رہے ہیں۔ پیر کو انہوں نے لکھنؤ میں جن ستا دل لیڈر رگھو راج پرتاپ سنگھ عرف راجا بھیا سے ملاقات کی۔ راجا بھیا نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر اس ملاقات کی تصویر شیئر کی اور کہا کہ انہیں رامائن میں تھلائیوا کا استقبال کرنے کا اعزاز حاصل ہوا ہے۔ وہ ملک کے سب سے بڑے سپر ہیرو ہیں لیکن نہ صرف فلمی دنیا میں بلکہ وہ روحانیت اور عقیدت کے میدان میں بھی ترقی یافتہ حالت میں ہیں۔ اودھ نامہ کے جہانما صفحے کے مطابق روس کے خلاف جنگ میں یوکرین کو F-16 لڑاکا طیارے فراہم کرانے کی یقین دہانی کرا دی گئی ہے جس پر روس نے شدید برہمی کا اظہار کیا ہے۔ یوکرین کے صدر زیلنسکی جنگ کے آغاز سے ہی یورپی ممالک سے روس کے خلاف محاذ میں فتح کے لیے F-16 طیارے اور طیارہ شکن فضائی دفاعی سسٹم کا مطالبہ کرتے آئے ہیں۔ اب ڈنمارک اور ہائی لینڈ نے یوکرین کو F-16 جنگی طیارے فراہم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ڈنمارک مجموعی طور پر یوکرین کو 19 طیارے مہیا کرائے گا۔ نیدرلینڈ کے پاس 42 F-16 طیارے موجود ہیں لیکن ابھی یہ واضح نہیں ہے کہ نیدرلینڈ یوکرین کو کتنے طیارے بھیجے گا۔ روسی سفیر نے مزید کہا ہے کہ F-16 طیاروں کی فراہمی سے جنگ مزید طول پکڑ جائے گی۔ رہبر انقلاب اسلامی نے فرمایا ہے کہ اسلامی انقلاب کے دشمنوں کا مقابلہ کرنے کا بہترین راستہ استقامت و پامردی ہے۔ صوبہ اردبیل کے 3400 شہداء کی یاد میں کانفرنس کا انعقاد کرنے والی کمیٹی کے ارکان سے ملاقات میں انہوں نے فرمایا کہ انقلاب کے دشمنوں کے محاذ کا سیاسی، سیکورٹی اور اقتصادی میدانوں میں مقابلہ صرف استقامت اور پامردی سے ہی کیا جا سکتا ہے اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم شہداء کے مشن کو آگے بڑھائیں اور ان کے راستے پر گامزن رہیں کیونکہ ان کا راستہ استقامت اور پامردی کا ہی راستہ تھا۔ عراق کے دارالحکومت بغداد کے محلہ جادریہ کے کچھ لوگوں کی زمینوں کو حکومتی منصب اور سیاسی اثر و رسوخ رکھنے والے کچھ ڈرا دھمکا کر ہڑپنا چاہتے تھے۔ یہ عام شہری سوشل میڈیا پر ظلم کے خلاف آواز اٹھا رہے تھے۔ آخر 19 اگست 2023 بروز ہفتہ کو یہ لوگ مرجع اعلیٰ دینی آیت اللہ العظمیٰ سید علی حسینی السیستانی دامت اللہ نے نجف اشرف میں ملے اور ان سے شکایت کی۔ آیت اللہ العظمیٰ سید علی حسینی دامت اللہ نے فرمایا کہ اس طرح کے تصرفات شریعت اور قانون کی
की खुली मुखालिफत है और हुकूमत की अहम जिम्मेदारियों में से है कि अहले वतन की मिल्कियत और उनके हुकूक की हिमायत करे और जो उनको परेशान करने की कोशिश करे उसे कैफियत किरदार तक पहुँचाया जाए। ख़ास तौर पर जो हुकूमती ओहदा और मनसब का गलत इस्तेमाल करके अहले वतन को परेशान करता है उन पर सख्त कार्रवाई की जाए। सऊदी वली अहद और किंग अब्दुल्लाह यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज के चेयरमैन शहजादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज आल सऊद ने यूनिवर्सिटी के लिए नई हिकमत अमली का आगाज किया है। इस नई हिकमत अमली का मकसद तहकीक और तरक्की के लिए कौमी तरजीहात पर तवज्जो मरकूज करते हुए इख्तिराआत और जिद्दत को मुआशी मुनाफे के साथ मुंसलिक करना है। नई पॉलिसी में इंसानी सेहत, माहौलियाती पायदारी, काबिल तजदीद तवानाई और मुस्तकबिल की मईशतों पर भी तवज्जो मरकूज की गई है। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि कॉस्ट यानी किंग अब्दुल्लाह यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी अपने क़याम के बाद से तहकीक, इख्तिराआत और हुनर में मुमताज़ रही है और अब ये दुनिया की मारूफ तहकीकी यूनिवर्सिटियों में से एक बन गई है। उभरती हुई मईशतों के ग्रुप ब्रिक्स के रहनुमा मंगल को जोहान्सबर्ग में मुलाकात कर रहे हैं। दुनिया की दौलत का 1/4 रखने वाला ये ब्लॉक अपने असर और रसूख को बढ़ाने और आलमी जोग्राफियाई सियासत में तब्दीली की राहें तलाश करेगा। जनूबी अफ्रीका के सदर साइरल रामफोसा जोहान्सबर्ग में मंगल के रोज से शुरू होने वाले 3 रोजा सालाना इजलास में ब्रिक्स ममालिक के सरबराहों के इस्तकबाल के लिए तैयार हैं। चीन के सदर शी जिनपिंग, भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी और ब्राजील के सदर लुइजाना सी डी सिल्वा इस मीटिंग में जाती तौर पर शिरकत कर रहे हैं, जबकि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन भी ऑनलाइन शिरकत करेंगे। नामा में शाये मज़ामीन को मुकम्मल तौर पर पढ़ने के लिए अवधनामा की वेबसाइट www.awadnama.com पर विजिट करें और ई पेपर पर क्लिक करें।